या खुदा यसु मसीह की ताज़ीम और तारीफ़ हो जो भला है, मुबारक है। और हर रोज़ की तरह वो आज भी हमारे साथ है। हम उसके नाम को इज़्ज़त और जलाल देते हैं। और कई बार टाइमिंग हमारी आउट हो जाती है इलेक्ट्रिसिटी की जो है वजह से, लेकिन खुदा ने जो हमें काम दिया है उस काम को हमने रेगुलरली करते जाना है जब तक यसु मसीह नहीं आता। प्रेज़ द लॉर्ड। चूँकि खुदा के कलाम में लिखा है, मैंने तेरे किसी काम को अपने खुदा के हजूर पूरा नहीं पाया। तो याद रखें, हमें ये अल्फाज ना सुनने पड़ें, बल्कि हमें दिन ही दिन में अपने काम को पूरा करना है। प्रेज़ द लॉर्ड। सो एक प्रस्तश का हम गीत गाएंगे और मेरे साथ हमारी बेटियां हैं, यशिया है, यजलिया है, रमिया है, हजूरी है और रिपू है। प्रेज़ द लॉर्ड, हालेलुया। तो सब मिल के गीत गाएंगे और इसके बाद खुदा का कलाम जो है, जो आज हमारी बाइबल क्लास है, जो हमारा मजमून है, और मजमून है कि औरतों ने बाइबल मुकद्दस के अंदर किस तरह से यसु मसीह की माली मुआवनत की, उसकी खिदमत में वो शराकतदार बनी। और फिर जो बाइबल की हीरोज़ गुजरी हैं, औरतें, बेटियां, उनके बारे में हम थोड़ा सा देखेंगे। और फिर तीसरी बात उसके बारे में हम सीखेंगे, क्या हमारी बेटियां और बेटे गैर अक़वाम में ब्याह शादी कर सकते हैं या नहीं कर सकते। तो बाइबल मुकद्दस की रोशनी में इस पर देखेंगे। उससे पहले एक गीत हम गाएंगे। प्रेज़ द लॉर्ड, हालेलुया। तेरी स्तुति मैं करूं, आराधना करूं दिल से, दिल से। तेरी स्तुति मैं करूं, आराधना करूं दिल से, दिल से। मेरी सांसों में तेरा नाम रहे, मेरी सांसों में तेरा नाम रहे, ऐ प्रभु तू ही तू। हालेलुया। तेरी स्तुति मैं करूं, आराधना करूं दिल से, दिल से। तेरी स्तुति मैं करूं, आराधना करूं दिल से, दिल से। जहाँ मेरी हालेलुया। नजर जाए वहाँ तेरी स्तुति हो। जहाँ मेरी नजर जाए वहाँ तेरी स्तुति हो। सारी दुनिया का रखवाला तू, सारी दुनिया का रखवाला तू, यीशु तू ही तू। तेरी स्तुति मैं करूं, आराधना करूं दिल से, दिल से। तेरी स्तुति मैं करूं, आराधना करूं दिल से, दिल से। खुशी और गम में साथ हो तेरा, प्राण और अंत में नाम हो तेरा। खुशी और गम में साथ हो तेरा, प्राण और अंत में नाम हो तेरा। मेरे जीवन का रखवाला तू, मेरे
जीवन का रखवाला तू है यीशु, तू ही तू, तेरी स्तुति मैं करूं, आराधना करूं दिल से, दिल से। तेरी स्तुति मैं करूं, आराधना करूं दिल से, दिल से। प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया। आइए हम अपने लेक्चर की तरफ जो है बढ़ेंगे। आज जो हमारा मजमून है और बहुत ही ज़्यादा मैं समझता हूँ कि बेटियों के लिए, हमारी बहनों के लिए इस कलाम के हिस्से के अंदर हौसला अफजाई है। खुदावंद कभी भी किसी को कंडेम नहीं करता। खुदावंद अपने लोगों को उठाना चाहता है, उनको सरफराज करना चाहता है। सो आज खुदावंद के कलाम में से मुकद्दस लूका की मार्फत लिखी गई इंजील और इसका 8वां बाब, और ये जो तरीकाकार है जिसे हम सीख रहे हैं, हमारे पास जो मेथड है सिनॉप्टिक मेथड है, और चारों अनाजील को हम एक साथ सीख रहे हैं। और तरतीब इसकी यूं है कि जिस तरह से यीशु मसीह ने जहाँ जहाँ पर जिस तरतीब से खिदमत की है, तो चारों अनाजील को एक साथ हम पढ़ते हैं और इनमें से कोई एक आयत जो है वो भी नहीं छूटती, बल्कि चारों अनाजील को एक अंजील जो है बनाकर हम इस तरह से खुदा के कलाम में से हम डिस्कशन करते हैं दूसरे बहन भाइयों की रहनुमाई के लिए। सो खुदा का मुकद्दस कलाम लूका की इंजील और उसका 8वां बाब, इसकी पहली 3 आयात खुदा के कलाम में से देखते हैं। थोड़े अरसा के बाद यूं हुआ कि वो मनादी करता और खुदा की खुशखबरी की और खुदा की बादशाही की खुशखबरी सुनाता हुआ शहर शहर और गांव गांव में फिरने लगा। और वो 12 उसके साथ थे, और बाज औरतें जिन्होंने बुरी रूहों और बीमारियों से शिफा पाई थी, यानी मरियम जो मगदलीनी कहलाती थी, जिसमें से 7 बदरूहें निकली थीं, और यूआना हेरोदिस के दीवान खोजा की बीवी, और सोसना और बहुतेरी और औरतें भी थीं जो अपने माल से उनकी खिदमत करती थीं। आमीन, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया। सो यहाँ पर जो है हम एक बात देखते हैं कि एक औरत को जहाँ पर सिनफे नाज़क समझा जाता है, कमज़ोर समझा जाता है, लेकिन यीशु मसीह की मिनिस्ट्री के अंदर जो औरतें हैं उन्होंने मर्दों के शाना बशाना एक मजबूत पिलर होते हुए खुदा की खिदमत के अंदर जो है उन्होंने अपना पार्टिसिपेट किया है और जो है अपना किरदार अदा किया है। सो यहाँ पर जो हम देखते हैं इन औरतों में से सोसना एक नाम जो है वो लिया गया है, यूआना का नाम लिया गया है, जो हेरोदिस के का जो दरबान था, स्टूपिड था, उसकी बीवी है। और इससे हमें ये आइडिया होता है कि खुदा का कलाम ना सिर्फ गरीब गुरबा तबके तक, बल्कि खुदावंद का कलाम महल के अंदर भी पहुंचा है, जो हाई ऑफिशियल्स हैं उन तक भी खुदा का कलाम जो पहुंचा है। तो इससे हमें एक आइडिया मिलता है कि हमारी खिदमत का जो दायरा कार है उसमें सिर्फ अनपढ़ लोग ही नहीं होने चाहिए, उसमें से सिर्फ गरीब गुरबा ही नहीं होने चाहिए। बेशक उनको भी खुदा ने कभी भी नजरअंदाज नहीं किया, खुदा ने कभी उनको नहीं छोड़ा, लेकिन इंजील का पैगाम, नजात का पैगाम दुनिया के हर एक इंसान के लिए है। और जब हम ऊपर से किसी काम को शुरू करते हैं तो मेरा ख्याल है फिर इजी हो जाता है नीचे की तरफ आना। पर कई बार जब अगर पाकिस्तान की तारीख हम लें तो यहाँ पर क्रिश्चियनिटी जो है बहुत ज्यादा जो है ये फल फूल नहीं सकी। शायद इसकी एक ये भी वजह है कि यहाँ पर जो मिशनरी आए उन्होंने जो लो लेवल है वहां से खिदमत का आगाज किया। लेकिन अगर बाइबल की हिस्ट्री को हम पढ़ें 4वीं सदी में, जब जो रोमन किंग है उसकी वालदा हेलिना जब उसने खुदा को कबूल किया तो फिर ज्यादा इजी हो गया कि फिर दूर दराज के इलाकों में उन्होंने अपने शाही जो वसाइल हैं खुदा के काम के लिए इस्तेमाल की और काम जो है फिर ज्यादा इजी हो गया। तो इस तरह से हमें
जो है उन लोगों को भी खुदा उनके पास लाना है जो साहब इख्तियार हैं, उन लोगों को भी लाना है जो एजुकेटेड हैं, ताकि ज्यादा इजी हो कि फिर वो अपने असर और सुख को इस्तेमाल करते हुए, वसाइल को इस्तेमाल करते हुए खुदा के काम को और बेहतर तौर से जो है वो परफॉर्म कर सकें। और हमें यहाँ पर एक और नाम भी मिलता है और वो मरियम मगदलीनी का है। सो ये जो औरतें हैं, इनमें से जो है जब हम बात करते हैं तो ये वो औरतें हैं जिन्होंने बदरूहों से और बीमारियों से बहुत सारी औरतों ने शिफा पाई है। यानी मरियम जो मगदलीनी कहलाती थी, जिसमें से 7 बदरूहें निकली थी। तो यहाँ पर इस बात को भी मेंशन किया गया है। तो याद रखें, हमारी खिदमत के अंदर शिफा और मोजज़ात ये भी बहुत अहमियत रखते हैं। जहां पर इब्लीस ने औरत को वर्गलाया और गुनाह इस दुनिया के अंदर आया, तो हम इब्लीस से इंतकाम ले सकते हैं। जब हमारी बेटियां खुदावंद के पास आ जाती हैं, निजात पा जाती हैं, यीशु मसीह का काम करती हैं, तो एक तरह से इब्लीस से फिर हम बदला लेते हैं। हालेलुया। तो औरतें, बेटियां, बहनें खुदावंद के काम में हमेशा मुआवन होते हुए, मददगार होते हुए खुदा के काम को बढ़ा सकती हैं। और यहां पर एक नाम जो है इनके साथ में मिलता है, वो मरियम मगदलीनी का भी है। और मत्ती की इंजील का 27वां बाब जब हम पढ़ते हैं आयत नंबर 56 से 61 तक, तो वहां पर लिखा है कि जब यीशु मसीह को कब्र में रखा गया तो थोड़ी दूर जो है मरियम मगदलीनी वहां पर बैठी हुई थी। और फिर जब सुबह सवेरे औरतें यीशु की कब्र पर गईं तो उनमें भी मरियम मगदलीनी जो है वो शामिल थी। और सबसे पहले उन औरतों से यीशु मसीह ने जिनसे बात की, उनमें भी नाम मरियम मगदलीनी का आता है। तो याद रखें, हम नहीं जानते कि जिसको हम आम सा इंसान समझते हैं, खुदा अपने जो है अपने पास लाकर उसको कितना इफेक्टिव बना सकता है। सो मरियम मगदलीनी की एक वक्त में शायद सिर्फ इतनी पहचान है कि उसमें से बदरूहें निकली थी, पर यीशु मसीह है जो स्टेटस को चेंज करने की कुदरत रखता है। और जबकि मर्द डर के मारे जो है वो सहमे हुए हैं और खौफ ज़दा हैं, लेकिन औरतों ने हिम्मत की और यीशु की कब्र पर गईं। और सबसे पहले औरतें हैं जो खुशखबरी देने वाली, जिन्होंने बताया कि यीशु मसीह मुर्दों में से जी उठा है। हालेलुया। सो कई बार लोग ये सवाल करते हैं कि औरतें जो है चर्च के अंदर खिदमत नहीं कर सकती। नहीं, ऐसी बाइबल मुकद्दस के अंदर कोई सोच नहीं मिलती कि औरत जो है चर्च के अंदर खिदमत नहीं कर सकती, बल्कि खुशखबरी का आगाज ही औरतों से हुआ। मरियम मगदलीनी और बाकी औरतें थीं, और यीशु मसीह ने कहा कि मेरे भाइयों को जाकर खबर दो तुम कि यीशु मुर्दों में से जी उठा है। हालेलुया। तो जो बहनें समझते हैं कि हम कुछ नहीं कर सकती, खुदा का कलाम उनकी जो है वो हौसला अफजाई जो है वो करता है। और औरतें जो हैं खुदा के काम में मददगार हो सकती हैं, औरतें खुदा के काम को परफॉर्म कर सकती हैं। किताब मुकद्दस में से एक आयत मैं देखता हूँ, ज़बूर की किताब में से ज़बूर नंबर 68। तो यहाँ पर एक बड़ी ही औरतों के लिए गुड न्यूज़ है खुदा के कलाम के अंदर। तो जो इंसानी सोच और इंसानी ख्यालात हो सकते हैं वो अपनी जगह पर हैं, लेकिन जो खुदा का कलाम है वो अटल है और वो नहीं बदलता। ज़बूर नंबर 68 में लिखा है और इसके आयत नंबर 11 में खुदावंद हुक्म देता है। ये किसी बिशप का हुक्म नहीं है, किसी चर्च का हुक्म नहीं है, बल्कि लिखा है खुदावंद हुक्म देता है। 11वीं आयत, खुशखबरी देने वाली फौज की फौज हैं। प्रेज द लॉर्ड। तो जहां पर गुनाह और बदी के काम करने के लिए बेशुमार दुनिया के अंदर इब्लीस लोगों को भर्ती कर रहे हैं, वहां पर खुदावंद के खेत के अंदर भी खुदा चाहता है कि उसकी बेटियां कितनी हो, बल्कि यहां पर लिखा है फौज की फौज हैं, अनगिनत हैं, बेशुमार हैं, ताकि वो खुदा उनकी खिदमत के काम को सर अंजाम दें। हालेलुया। सो बाइबल मुकद्दस में जब हम देखते हैं क़ज़ात की किताब के अंदर, तो यहां पर एक नाम हमें मिलता है दबूरा का। और दबूरा का करैक्टर बाइबल मुकद्दस के अंदर बहुत ही खूबसूरत है। और शायद कोई ऐसा सेमिनार नहीं होगा, कोई इस तरह की कॉन्फ्रेंस नहीं होगी जो औरतों से मुतालिक हो और उसमें दबूरा का नाम ना लिया जाए। दबूरा और आस्तर ये ऐसे करैक्टर हैं जो खूबसूरत एक ईमानदार खातून की, खुदा की बेटी की तस्वीर जो है वो पेश करते हैं। हालेलुया। सो हम देखते हैं
قضات کی کتاب. قضات جب نام ہی لیا جاتا ہے تو انگلش میں ججز، اور اس کا مطلب ہے کہ جج ہونے کے لیے جہاں پر خواتین اور مردوں کا ذکر ملتا ہے تو یہاں پر ایک عورت بھی ہے جس کا نام جو ہے دبورہ ہے. اور 5واں باب پہلی آیت میں لکھا ہے اسی دن دبورہ اور ابینوم کے بیٹے برق نے یہ گیت گایا. تو یہاں پر یہ بات بھی ہمیں ملتی ہے کہ جہاں پر دبورہ ایک لیڈر ہے وہاں پر برق جو ہے ایکچوئل بنی اسرائیل کا لیڈر ہے. لیکن قضات کی کتاب میں سٹوری میں پتہ چل جب مرد ہمت ہار جاتے ہیں تو خدا نے عورت کو مرد کے ساتھ ایک مددگار بنایا ہے. تو خدا نے عورت کو کمزور نہیں بنایا، مدد ہمیشہ زوراور شخص سے لی جاتی ہے. پریز دی لارڈ. سو بائبل مقدس عورت کے مقام کو ہمیشہ اوپر کرتی ہے. ہاللیلویا. پیشوا نے اسرائیل کی پیشوائی کی اور لوگ خوشی خوشی برتی ہوئے. تو یہاں پر ایک خاتون ہے جو بڑی ٹیلنٹڈ ہے، پر اس نے اپنے ٹیلنٹ کو خدا کے جلال کے لیے استعمال کیا. اور جہاں پر خدا چاہتا ہے کہ اس کی بیٹیاں ان کے ٹیلنٹ سے خدا کے نام کو عزت اور جلال ملے، یاد رکھے ابلیس بھی قریب ہی بیٹھا ہوتا ہے اور وہ ہماری بیٹیوں کو اور بہنوں کو لے لینا چاہتا ہے کہ ان کا ٹیلنٹ، ان کا روپیہ پیسہ، ان کا سارا کچھ ہے وہ شیطان جو ہے وہ ہڑپ کر جائے. لیکن ہوش میں رہنا ہے. اور لکھا اس کے لیے خدا کو مبارک ہو. اے بادشاہ سنو، اے شہزادوں کان لگاؤ، میں خود خداوند کی ستائش کروں گی. ہاللیلویا. ہاں جی، میں کیا کروں گی؟ خود خداوند کی ستائش کروں گی. تو خدا نے عورتوں کو پرستش کرنے سے کبھی بھی منع نہیں کیا. میں خدا اسرائیل کے خدا کی مدح گاؤں گی. اور یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ کس طرح سے خدا نے اپنے اس بندی کو لیا اور اپنے جلال کے لیے استعمال کیا. 7ویں آیت میں لکھا ہے اسرائیل میں حاکم موقوف رہے. یاد رکھے جب لیڈرشپ جو جینٹس یا مردوں کی جو لیڈرشپ ہے کمزور ہو جائے تو وہاں پر خدا نے ایک عورت کو ماں کے روپ میں رکھا ہے، ایک عورت کو بہن کے روپ میں رکھا ہے، ایک عورت کو بیوی کے روپ میں رکھا ہے جو لیڈرز کو ہمیشہ جو ہے پاور دیتی ہے، قوت دیتی ہے. اور لکھا ہے جب وہ موقوف رہے جب تک کہ میں دبورہ برپا نہ ہوئی. تو یاد رکھے کامیاب شخص کے پیچھے ایک کامیاب عورت کا ہاتھ ہوتا ہے. اگر ہماری بیٹیاں، اگر ہماری بہنیں، اگر ہماری مائیں اپنے آپ کو خداوند کے لیے پیش کر دیتی ہیں تو ایک مستعد قوم تیار ہوگی جس کا ذکر مقدس یوحنا کرتا ہے کتاب مقدس کے اندر. ایک مستعد. لیکن ابلیس، یاد رکھے ابلیس باغ عدن کے اندر بھی ہوا کو اسی نے ورگلایا تھا اور آج بھی اس کی بھرپور کوشش ہے کہ وہ خواتین کو ورگلائے. لیکن یاد رکھیں جو اپنی کمٹمنٹ میں خداوند کے ساتھ پیوست رہتی ہیں، مضبوط رہتی ہیں، پھر خداوند ان کو عروج بخشتا ہے، خداوند ان کو مقام دیتا ہے. پریز دی لارڈ. لیکن جو اپنے اس مقام پر نہیں رہتی وہ پھر کچھ بھی نہیں ہے، وہ پھر پامال ہوتی ہیں، وہ خود اپنے لیے ذلت کا راستہ چنتی ہیں. لیکن یہاں پر دبورہ کے ہمارے سامنے بڑی خوبصورت مثال ہے. اسرائیل میں حاکم موقوف رہے، وہ موقوف رہے جب تک کہ میں دبورہ برپا نہ ہوئی، جب تک کہ میں اسرائیل میں ماں ہو کر نہ اٹھی. تو یہاں پر دبورہ کے اندر ایک ماں جیسا دل ہے. دبورہ اپنی قوم کو شکست خوردہ نہیں دیکھنا چاہتی. دبورہ اپنی قوم کو مایوس دیکھنا نہیں چاہتی. دبورہ اپنی قوم کو جو ہے وہ فاتح دیکھنا چاہتی ہے اور دیکھنا چاہتی ہے کہ ایک مضبوط قوم ہو. اور خداوند نے اس لیے دبورہ کو لیا اور استعمال کیا. اور پھر بائبل مقدس میں ہمیں اس کے ساتھ ایک معاون اور عورت جو ملتی ہے 5ویں باب کی 24ویں آیت میں، اور اس کا نام جو ہے وہ یائل ہے، جس نے دشمن جو کمانڈر تھا سیسرا، اس کی کھوپڑی میں، اس کے سر میں لوہے کا بڑا کیل جو ہے وہ ٹھوکا تھا. ہاللیلویا. شیطان کے دماغ کے اندر خمار ہے کہ میں خدا کی بیٹیوں کو لے کر جو ہے استعمال کر سکتا ہوں. یاد رکھے جب خدا کے کلام کی اور ہولی اسپرٹ کی جو ہے موو ہو
تو پھر ابلیس کا سر ہمیشہ کچلا جاتا ہے، کیونکہ جب بیٹیاں اپنے آپ کو خداوند کو دے دیتی ہیں، جس طرح سے دبورا نے اپنے آپ کو خداوند کے ہاتھوں میں دے دیا تھا، جس طرح سے سوسنا نے اپنے آپ کو خداوند کے لیے استعمال کیا، مریم مگدلینی نے اپنے آپ کو خداوند کے لیے استعمال کیا، اور اس طرح سے یوحنا نے جو اس کی رہائش اگرچہ محل میں تھی، لیکن اس نے ان عورتوں کے ساتھ مل کر اپنے آپ کو خداوند کے سامنے پیش کیا، اور اس لیے آج ان کے نام بائبل مقدس میں ہیں۔ تو یائل کے بارے کتاب مقدس میں لکھا ہے، ہبرکینی کی بیوی یائل۔ تو یہاں پر یہ ایک بات کبھی بھی نہیں بھولنی چاہیے، جہاں پر دبورا کا نام ہے وہاں پر ساتھ میں برک کا نام دیا گیا چونکہ وہ لیڈر ہے۔ اس طرح سے یہاں پر یائل کا گو نام ہے، لیکن ساتھ میں جو ہے ہبرکینی اس کے شوہر کا بھی نام دیا گیا ہے۔ مطلب یہ ہے کہ اکارڈنگ ٹو بائبل مقدس ایک عورت کا جو سر ہے وہ مرد ہے، اور بغیر سر کے ایک عورت کچھ بھی نہیں ہے۔ اگر اس کا سر نہ ہو تو وہ پھر اور کوئی چیز بن جاتی ہے، وہ پھر سر کٹا بن جاتی ہے اور وہ خطرناک چیز بن جاتی ہے۔ ہاں جی، تو ہمیں اس لیے اس بات کو، یہ جو سیکوینس ہے، یہ جو ترتیب ہے، اس کو ہمیشہ یاد رکھنا ہے، ٹھیک ہے۔ اور اب تھوڑا سا تیزی سے ہم آگے بڑھیں گے، اور یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ ماں جو ہے وہ کس طرح سے رہنمائی کر رہی ہے، اور جو ہے وہ ایک لیڈر بن کر اٹھی ہے۔ لیکن یاد رکھیں یہاں پر بائبل مقدس میں بڑی خوبصورت تصویر ہے۔ برک نے کبھی بھی نہیں کہا کہ گو جو ہے چونکہ لیڈر تو میں ہوں تو عزت مجھے نہیں نہیں نہیں، عزت عورت کو برابر کی دی گئی ہے، عزت جو بلکہ زیادہ دی گئی ہے۔ اس نے کہا ہاں لیڈر میں ہوں گا، لیکن نام تیرا ہوگا، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ بلکہ ایک بیٹی اگر جو ہے وہ ایسا کوئی کام یا کارنامہ سر انجام دیتی ہے جس سے قوم کا اور خدا کا نام اونچا ہوتا ہے، تو اسے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ ہاں جی، جس طرح سے بے شک مرد کی بھی وہاں پر ہے اور آستر بھی وہاں پر ہے، پر بائبل مقدس کے اندر کتاب مرد کی کے نام سے نہیں ہے، آستر کے نام سے، تو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ بلکہ اور نہ خدا کے لوگ جیلسی کرتے ہیں کہ ایک عورت کو جو ہے کیوں۔ اور یہاں پر قضات کی کتاب کے اندر یہی ہے، یہ کہا گیا تھا کہ اے برک بے شک لیڈر تو ہی ہے، لیکن نام جو نمایاں ہوں گے وہ دبورا کا ہوگا اور ہبرکینی کی بیوی یائل کا نام ہوگا۔ تو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، اور نہ مسیحی مرد جیلسی کرتے ہیں، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، بلکہ اچھی اور خوشی کی بات ہے۔ اور یہاں پر بھی لکھا ہے ہبرکینی کی بیوی یائل سب عورتوں سے مبارک ٹھہرے گی، پریز دا لارڈ۔ تو جو کسی کی ڈیو رسپیکٹ ہے، بائبل مقدس اس عورت کو رسپیکٹ دیتی ہے، لیکن جو خدا نے بائبل مقدس کے اندر سیکوینس بنائے ہیں، جو ترتیب بنائی ہے، اس کا ہمیشہ ہمیں خیال رکھنا چاہیے۔ تو نیکسٹ جو بات ہم کریں گے وہ یہ ہے، ایک مسیحی بیٹی جو ہے اس کا کریکٹر۔ تو کیا ایک جو کرسچن وومن ہے، کرسچن جو گرل ہے، اس کا کریکٹر جو ہے بائبل مقدس کے مطابق کس طرح کا ہونا چاہیے؟ ہاں جی، تو جب ہم اس بات پر غور کرتے ہیں، پہلا کرنتھیوں اور اس کا ہم 11واں باب، تو یہاں پر دیکھتے ہیں کہ ایک مسیحی بیٹی کا کریکٹر جو ہے، اور یہ بات میں اس لیے کر رہا ہوں، آج فیس بک پہ کسی ایک لیڈی تھی، خاتون تھی، اینکر، اور وہ ایک پیچھے کراس بھی نظر آ رہی، شاید چرچ کے باہر روڈ کے اوپر وہ کھڑی ہے، اور وہ ایک کویسچن کر رہی تھی، اور 5-6 لڑکیوں کے اس نے انٹرویو کیے، اور وہ کویسچن یہ کر رہی تھی کہ اگر آپ کو کوئی مسلم لڑکا جو ہے یا غیر قوم کا لڑکا پسند آ جاتا ہے تو آپ کو شادی کرنے میں کون کون سی رکاوٹیں پیش آتی ہیں؟ پہلی بات جو ہے، یہ سوال ہی جو ہے یہ بیکار سوال ہے، انویلڈ کویسچن ہے، اور یہ فضول کویسچن ہے، ٹھیک ہے۔ اور اس لیے وہ کیوں دوسرے مذہب کے لڑکوں سے شادیاں کریں؟ کیا مسیحی جو لڑکے وہ مر گئے ہیں، وہ نہیں ہیں، یا وہ قابل نہیں ہیں، وہ پڑھے لکھے نہیں ہیں؟ تو یہ فضول کویسچن ہے، اور اس میں کسی کو اپنے آپ کو بھی دیکھنا، اگر یہی سوال اس سے کوئی کرے تو ان کو کیسا فیل ہوگا؟ تو اس لیے، اور وہاں پر میں دیکھ رہا تھا اس انٹرویو میں، جو مسیحی بیٹیاں تھیں شاید وہ کچھ کہنا چاہتی تھیں، لیکن کئی بار جو یہاں پر لوگ بستے ہیں جو ہے جو تعداد میں کم ریلیجن کے ہیں، وہ دبے ہوئے اور سہمے ہوئے ہوتے ہیں، لیکن جن کو خدا کے کلام کا پتہ ہے، نہ وہ ڈرے ہوئے ہیں، نہ وہ سہمے ہوتے ہیں، نہ وہ دبے ہوتے ہیں، وہ پراپر جواب دیتے ہیں۔
क्योंकि हक और सच को वो जानते हैं। इसलिए हर किसी के पास वो मजहबी आज़ादी है और हर किसी को ये समझ भी होनी चाहिए कि किसी के अकीदे के मुताबिक क्या राइट है और क्या रॉन्ग है, और अपने अकीदे के मुताबिक हर किसी को जवाब देने का हक है। हाँ, किसी को बुरा नहीं कहना चाहिए, किसी को डिग्रेड नहीं करना चाहिए, किसी को डिसग्रेस नहीं करना चाहिए, डिसरिस्पेक्ट नहीं करना चाहिए, लेकिन हर किसी का जो ईमान और अकीदा है वो हक रखता है कि अपने अकीदे का प्रचार करे। सो यहाँ पर हम देखते हैं सवाल के जो है इससे मुतलका जो बात हम करते हैं, पहला करंथियों और इसका 11वां बाब। तो यहाँ पर जो है हम देखते हैं कि बेशक औरत को बाइबल मुकद्दस ने मुकाम दिया है, औरत दी है, उसे जो है वो इज्जत दी है, लेकिन एक औरत जो है उसके पास हेडशिप नहीं है। एक औरत के पास सारा कुछ है, एहतराम है, लेकिन हेड उसका जो है वो मर्द बताया गया है। जो बाइबल का सीक्वेंस है वो यह है कि सबसे ऊपर खुदा, उसके बाद मसीह, उसके बाद एक मर्द और उसके बाद औरत है। तो ये खुदा का अपना बनाया हुआ इंतजाम और सीक्वेंस है। इस सीक्वेंस को, इस तरतीब को हम नहीं तोड़ सकते। ठीक, अगर तोड़ेंगे तो फिर खुदा के निज़ाम को हम जो है वो उसको उलट पलट करते हैं। सो 11वें बाब के अंदर जो है हम यहाँ पर कुछ देखते हैं करंथियों के अंदर, और यहाँ पर यही लिखा है कि इसकी आयत नंबर जो है 8 से पढ़ते हैं। इसलिए कि मर्द औरत से नहीं बल्कि औरत मर्द से है। जी, मर्द औरत से नहीं। अब कई बार सुनने वाले ये कहेंगे कि ये कैसा सवाल है कि मर्द औरत से क्यों नहीं, यानी एक औरत ही एक मर्द को पैदाइश देती है। अगर बागे अदन के अंदर हम चले जाएं तो पहले औरत नहीं थी बल्कि पहले मर्द था। पहले बाबा आदम थे जो सारी बनी नौ इंसान के बाप है। तो पहले आदम है, उसके बाद हवा है। तो इसलिए यहां पर लिखे इसलिए कि मर्द औरत से नहीं बल्कि औरत मर्द से है। तो इसलिए हेडशिप जो है हमेशा मर्द के पास है, और चर्च मिनिस्ट्रीज के अंदर भी जो हेडशिप है वो मर्द के पास है। जिस तरह से मिनिस्ट्री के अंदर जो हेडशिप की खिदमत है, एक बिशप जब औरत नहीं हो सकती, बिशप हेडशिप है, एक लीडर है, और ये लीडिंग जो है वो ओहदा है, तो ये हमेशा मर्द होता है। पास्टर कलीसिया के अंदर हेड होता है, इसलिए पास्टर औरत नहीं हो सकती। वो मुआमन पास्टर हो सकती है, वो मददगार हो सकती है, लेकिन वो हेड पास्टर नहीं हो सकती। औरत नबिया हो सकती है, औरत जो है खुदा की खादमा हो सकती है, एवेंजलिस्ट हो सकती है, औरत जो है बाइबल टीचर हो सकती है। इसका मतलब ये नहीं है कि अगर मर्द हेड है तो औरत को निगलेक्ट नहीं किया गया, औरत को ना ही डिसरिस्पेक्ट किया गया है। औरत का अपना मुकाम है, और जिस बदन के मुख्तलिफ हिस्से हैं, सर का अपना मुकाम है, पैर का अपना मुकाम है, हाथ का अपना मुकाम है। अगर मैं हाथ को कान की जगह पे लगा दूंगा तो उलट हो जाएगा। तो ये खुदा ने जो सीक्वेंस है और तरतीब जो है खुदा ने जो है वो बनाई है। सो इसलिए हम देखते हैं इसलिए कि मर्द औरत से नहीं बल्कि औरत मर्द से, और मर्द औरत के लिए नहीं बल्कि औरत मर्द के लिए पैदा हुई है। इसलिए औरत को मर्द की फर्मा बरदारी करनी है, क्योंकि बाइबल मुकद्दस ये कहते हैं, और औरत जो है वो मर्द के लिए बनाई गई, औरत बाबा आदम के लिए बनाई गई। बस फरिश्तों के सबब से औरत को चाहिए कि अपने सर पर महकूम होने की अलामत रखे। तो जब हम खुदा की हजूरी में होते हैं और खुदा के फरिश्ते भी वहां पर मौजूद होते हैं, खुदा जो बादशाहों का बादशाह है, तो औरत को इबादत के अंदर बिलखसूस अपना सर ढांकना चाहिए। ये बाइबल मुकद्दस कहती है। कई बार जब दूसरे कल्चर से, याद रखें बाइबल मुकद्दस किसी कल्चर को फॉलो नहीं करती, बल्कि जितने भी कल्चर्स हैं उनको बाइबल को फॉलो करना है, क्योंकि बाइबल खुदा का कलाम है। इसलिए लिखा खुदा के फरिश्ते वहां पर होते हैं। अगर आपने अपना सर नहीं ढांका तो फरिश्ते ये जरूर कहेंगे ये वो औरत है जिसका कोई सरबरा नहीं है। देखें जितनी भी फोर्सेज हैं, वो छोटे से छोटा कोई गार्ड क्यों ना हो, उनके यूनिफॉर्म में कैप जो है वो जरूरी होती है। कैप का मतलब यह है कि ये किसी के अंडर है, ये किसी के फरमाबरदार हैं। तो जब हम खुदाबंद के पास आते हैं तो इसलिए औरत को कहा गया है कि हेडशिप की अलामत जो है वो जरूर रखे। तो भी खुदा में ना औरत मर्द के बगैर है ना मर्द औरत के। तो यहां पर यह बात कि इज्जत और मकाम में वो बराबर है।
ان کو کم نہیں کیا گیا، کیونکہ جیسے عورت مرد سے ہے ویسے ہی مرد بھی عورت کے وسیلہ سے ہے، مگر سب چیزیں خدا کی طرف سے ہیں۔ تم آپ ہی انصاف کرو، کیا عورت کا بے سر ڈھنگ کے خدا سے دعا کرنا مناسب ہے؟ تو پولس رسول کہتے ہیں آپ خود انصاف کرو۔ کویشچن آگے چھوڑا گیا، کیا یہ مناسب ہے کہ عورت بغیر سر ڈھکے دعا کرے؟ تو یہ کسی کلچر کی بات نہیں ہو رہی ہے، خدا کے کلام کی بات ہو رہی ہے، یہ کسی کی ماننے کی بات ہو رہی ہے، کسی کی ہیڈ شپ کو قبول کرنے کی بات ہو رہی ہے، خدا کے انتظام کی بات ہو رہی ہے۔ کیا تم کو طبی طور پر بھی معلوم نہیں ہوتا؟ اور آگے ایک اور بات بتائی گئی اور اینڈ پہ بتایا گیا ہے کہ خدا کا جو دستور ہے ہمیں اس کو فالو کرنا ہے، اگر کوئی نہیں مانتا تو اس کی اپنی مرضی ہے، پھر یاد رکھیں وہ خدا سے بلیسنگ بھی نہیں پا سکتا۔ تو کئی بار لوگ دوسرے لوگوں کا حوالہ دیتے ہیں کہ فلاں، یاد رکھیں اگر وہ یہ فرما برداری کرے تو اس سے بھی زیادہ بابرکت ہو، ٹھیک ہے۔ اور دوسرے کرنتھیوں میں سے ایک حوالہ ہم پڑھیں گے، اور اس کا 6واں باب۔ تو یہاں پر جو ہے ایک مسیحی بیٹی کو، ایک مسیحی عورت کو سیکیور کیا گیا ہے، خدا کے کلام نے اس کی رہنمائی کی ہے، اور اس میں اس ویڈیو کا جواب ہے جو میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ جو وہ بیٹی کر رہی تھی کہ اگر آپ کو کوئی غیر مذہب کا شخص لڑکا پسند آ جاتا تو آپ کو شادی کرنے میں کیا کیا رکاوٹ ہے؟ میری بہنا آپ کا یہ سوال ہی غلط ہے۔ اور دیکھیں دوسرا کرنتھی 6واں باب اور اس کی 14ویں آیت میں لکھا ہے بے ایمانوں کے ساتھ نہ ہموار جوے میں نہ جتو۔ تو یہاں پر ایک کمپیریزن کیا گیا ہے کہ ایک وہ لوگ ہیں جن کے پاس زندہ ایمان ہے اور ایک وہ لوگ ہیں جن کے پاس زندہ خدا کا ایمان نہیں ہے۔ تو ہم کس کو چوز کریں گے؟ ایمان کو قبول کریں گے یا اس کے اپوزٹ کو قبول کریں گے؟ اچھا دوسری بات ہے، کیونکہ راست بازی اور بے دینی میں کیا میل جول؟ یسوع مسیح کے کفارہ دینے، لہو بہانے کے سبب سے ہمیں راست بازی ملی، اور ایک جو یسوع کی قربانی کو نہیں مانتا ان کا اور جو جس نے راست بازی پائی اس کا کیا میل جول ہے؟ یا روشنی اور تاریکی میں؟ بائبل مقدس ان دونوں چیزوں کو اس طرح سے کمپیئر کرتی ہے، ایک روشنی ہے اور ایک تاریکی ہے، کیا وہ آپس میں مل سکتے ہیں؟ اور پھر لکھا ہے مسیح کو بلیال سے، کیا مسیح یسوع زندہ خدا کا بیٹا ہے، وہ مردوں میں سے جی اٹھا ہے، اور جو دوسرے غیر معبود ہیں ان کا اور مسیح میں کیا میل جول ہے؟ یسوع وہ ہے جس کی قبر خالی ہے، جو مردوں میں سے جی اٹھا ہے، اس کو کسی کے ساتھ کمپیئر نہیں کیا جا سکتا۔ اور پھر لکھا ہے خدا کے مقدس کو بتوں سے کیا مناسبت؟ جو خداوند پر ایمان لاتے ہیں خدا کا پاک روح ان میں رہتا ہے، وہ خدا کے مقدس بن جاتے ہیں، اور جو خدا کے روح کے بارے کچھ جانتے نہیں ان کا آپس میں کیا جوڑ میل اور کیا شادی ہو سکتی ہے؟ تو بائبل مقدس کبھی بھی پرمیشن نہیں دے، کیونکہ ہم زندہ خدا کا مقدس ہیں۔ تو مسیحیت کے اندر ہوتے ہوئے، یسوع پر ایمان لاتے ہوئے، آپ خدا کا مقدس ہیں، آپ خدا کے لوگ ہیں۔ اور ایک آخری آیت جو میں آپ کے لیے پڑھنا چاہوں گا، استثناء کی کتاب کا 4واں باب، یہاں پر غیر اقوام بیاہ شادیاں ممنوع قرار دی گئی ہیں۔ استثناء کی کتاب یہ خدا کی شریعت ہے، اس کا 7واں باب اور اس کی آیت نمبر 3 اور 4۔ استثناء کی کتاب اور اس کا جو ہے ہم دیکھتے ہیں 7واں باب، استثناء 7واں باب اور اس کی آیت نمبر 3 اور 4 خدا ان کے کلام میں جو ہے وہ ہم یہاں پر دیکھتے ہیں، اور لکھا ہے تو ان سے بیاہ شادی بھی نہ کرنا۔ تو یہ واضح بات بتا دی گئی، اور جو کہتے ہیں اچھا جی آپ اپنا ریلیجن اس کی پریکٹس کریں، آپ اس کی پریکٹس کریں، یہ شادیاں بائبل مقدس میں ایکسیپٹڈ نہیں ہیں۔ تو ان سے بیاہ شادی بھی نہ کرنا، پہلے عہد و پیمان کر لیتے، ہاں جی آپ اپنی مرضی میں اپنے مذہب کے مطابق کرو، یہ آپ کا اپنا بنایا ہوا طریقہ کار ہے، بائبل مقدس کا طریقہ کار نہیں۔ اور پھر ایسا ہوتا بھی نہیں ہے، جلدی ہی پتہ چل جاتا ہے جب پابندیاں لگ جاتی ہیں۔ نہ ان کے بیٹوں کو اپنی بیٹیاں دینا، نہ اپنے بیٹوں کے لیے ان کی بیٹیاں لینا۔ تو یہ جی کہ مطلب اہل کتاب سے شادی ہو سکتی ہے، یہ آپ کا قانون ہوگا، بائبل کا قانون نہیں ہے کہ بیٹیاں لے سکتے ہیں تو پھر بیٹوں کے ساتھ کیا پرابلم ہے؟ پھر بھائی یہ سیم سٹینڈرڈ نہیں ہے، یہ ڈبل سٹینڈرڈ ہے۔
तो बाइबल मुकद्दस में क्या लिखा है? यहाँ पर ये लिखा है, ना उनके बेटों को अपनी बेटियां देना, ना अपने बेटों के लिए उनकी बेटियां लेना, क्योंकि वो तेरे बेटों को मेरी पैरवी से बरगश्ता कर देंगे ताकि वो और माबूदों की इबादत करें। तो यहाँ पर जो है बाइबल मुकद्दस में एक और फिर लिखा है, ऐसा होने के सबब से अगली इसमें जो कबाहत क्या है? यूं खुदावन का गजब तुम पर भड़केगा। ऐसे लोग जिंदगी में कभी भी हैप्पी लाइफ नहीं गुजार सकते, क्योंकि उन्होंने खुदा के कानून को तोड़ा है, और वो तुझको जल्द हलाक कर देगा। हो सकता है फिजिकली तौर पर कोई हलाक ना भी नजर आए, लेकिन रूहानी तौर पर उसकी जिंदगी हलाकत में है, क्योंकि उसने खुदावन का इनकार किया है। तो इस तरह से आज इस वीडियो का जवाब देना भी मैंने पसंद किया है। जब रिलीजन से मुतल्लिक लोग वीडियोस डालते हैं तो बाइबल मुकद्दस ये तो नहीं कहते कि हम किसी के बारे में कुछ नेगेटिव थॉट्स दें, लेकिन अपने ईमान का इकरार करना ये हमारी ज़िंदगी का हिस्सा और हमारी ड्यूटी है। खुदा आप सबको बरकत दे। आमीन।